इलेक्शन के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आप लाना चाह रहे हैं? 70 के बाद जो इलेक्शन आ रहा है उसके किनारा हमारे बांधी हुई है। हम कहते हैं कि इस चीज से निकलो। रिंग रोड में आपको घसीटा गया या डॉक्टर तौकीर शाह साहब को घसीटा गया? अब वो अदालत के सामने, प्रेस के सामने, वकीलों के सामने आके अपनी पेशन गोई करें ना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम रूबरू की ये खुसूसी एपिसोड देख रहे हैं। पाकिस्तान में क्रिकेट में बड़ी दिलचस्पी ली जाती है और इसी तरह से पाकिस्तान की सियासत हमेशा दिलचस्पी का महवर रही है। खास तौर पर जब से वजीर आज़म इमरान खान आए हैं तो पाकिस्तान में सियासत की टर्मिनोलॉजी में क्रिकेट की टर्मिनोलॉजी शामिल हो गई है। जब वजीर आज़म इमरान खान अपोजिशन में थे, धरने में थे या सियासी जलसे करते थे तो कहते थे हम बोल्ड कर देंगे, हमने विकेटें ले ली। और अब तो बाकायदा सियासत जो है वो इसी रास्ते पे चली हुई है, यही टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। पाकिस्तान में क्रिकेट देखी भी जाती है और खेली भी जाती है, हर गली मोहल्ले में क्रिकेट हो रही होती है। पाकिस्तान ने बरतानिया में क्रिकेट खेली, वेस्ट इंडीज में पाकिस्तान अभी क्रिकेट खेल रहा है, फिर पीएसएल के रिसेंटली मैचेस हुए, आजकल केपीएल के मैचेस हो रहे हैं। और इसी तरह से अगर सियासी मैदान देख लें तो असेंबली में हंगामा होता है, वो सिंध असेंबली में हंगामा होता है, सेनेट के इलेक्शन के हवाले से अब तो कोर्ट्स में मामला चल रहे हैं। तो आज हम अपने इस खुसूसी प्रोग्राम में क्रिकेट पे बात करवाएंगे पार्लियामेंटेरियन से, और सियासत के हवाले से हम बुनियादी तौर पर बात करेंगे, खास तौर पर हुकूमत और अपोजिशन में जितने इश्यूज चल रहे हैं। तो आइए हम बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। खेलों की सरगर्मियां यकीनन बड़ी अहम होती हैं और फिर जब पार्लियामेंटेरियन, सियासतदान, कौम के नुमाइंदे खेलों में आगे आए तो जाहिर है उसका एक क्रेज पूरे मुल्क में बढ़ता है। गो के हालिया ओलंपिक्स में कुछ हौसला अफजा छोड़े, किसी किस्म की कोई कारकर्दगी देखने में नहीं आई, लेकिन बहरहाल क्रिकेट पाकिस्तान में क्रेज है। पीएसएल हुआ, फिर अभी केपीएल यानी कश्मीर प्रीमियर लीग जारी है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कश्मीर अफेयर्स के वफाकी वजीर जनाब अली अमीन गंडापुर साहब। बहुत शुक्रिया जी, आपको माशाल्लाह देखकर मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है क्योंकि आप यंग मैन हैं और जो देख रहे होंगे इस वक्त हमारा शो, क्रिकेट तो पाकिस्तान में एक वैसे भी एक बड़ी अच्छी एक्टिविटी है। लेकिन आपके बारे में कहते हैं कि जी आप जो क्रिकेट रूल्स हैं उसमें तो फिट इन होते हैं, क्रिकेट को जो रूल्स के अंडर खेलते हैं, सियासत में आप कोई रूल्स की पाबंदी नहीं करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इंतजामिया को खैर तहसीन पेश करता हूँ कि इस तरह का इवेंट करवा रहे हैं और ये इवेंट्स हमारे होना जरूरी है। दूसरी बात यह है कि रूल्स जो है वो पॉलिटिक्स में भी अपने रूल्स हैं, गेम के अपने रूल्स हैं। तो हमारी पॉलिटिक्स जो है वो ऐसी हो चुकी है अब कि रूल्स पे तो आपके सामने ही हालात चल रहे हैं। अगर रूल्स को देखा जाता तो ये करप्शन ना होती इस मुल्क में। अवाम अपने नुमाइंदे चुनती है और असम्बली में भेजती है कि तो उनके लिए कानून साजी हो, उनके मसाइल हल हों, लेकिन वो लोग वहां पे पहुंचकर अवाम का ही पैसा लूटना शुरू कर देते हैं। तो रूल्स पहले से ही गलत चल रहे हैं और हम उन रूल्स को ठीक करने के लिए आए हैं। तो जाहिर बात है उन रूल्स को ठीक करने के लिए थोड़ा सा रूल्स को ब्रेक करना पड़ता है, वरना ये जो पुराने वाले पार्टियां फिर रही हैं। मसलन कौन सा रूल आप ब्रेक करना चाहते हैं पुराने खराबी को दुरुस्त करने के लिए? पहला तो जी ये रूल ब्रेक करना चाहते हैं कि जो करप्शन हो रही है इसका रूल ब्रेक किया जाए, करप्शन को बंद किया जाए इस मुल्क में। दूसरा ये है कि मेरिट की बालादस्ती होनी चाहिए, ये भी हमारा जो रूल है ये इस वक्त इससे पहले अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा था, हम चाहते हैं उसको हम इम्प्लीमेंट करें। इसके अलावा जो इलेक्शन कैंपेन होती है उसके अंदर भी आपको नैरेटिव देना पड़ता है और बताना पड़ता है कि इनकी असलियत क्या है। और जब इनकी असलियत बताओ तो वो कहते हैं कि जी ये गैर मुआज़िबाना लैंग्वेज है। तो मैं समझता हूँ कि अब चोर को चोर नहीं कहोगे तो क्या कहोगे। अच्छा, वैसे बड़ा अच्छा आप इलेक्शन कैंपेन पे ले गए, लेकिन देखें ना क्रिकेट में एक टर्म थी आपके अपने लीडर इमरान खान साहब ने उसके खिलाफ आवाज उठाई जिसे कहते हैं मैच फिक्सिंग। तो आप पे तो आप खुद कश्मीर के इलेक्शन में मैच फिक्सिंग करते नजर आए। अच्छा, ये बड़ी अच्छा सवाल किया आपने। देखिए हमारे कैप्टन और आज हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने पहली दफा क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर लाए थे। जी दुरुस्त है। अच्छा, और हमेशा न्यूट्रल अंपायर तो न्यूट्रल फैसला करते हैं। कश्मीर में तो उल्टा ही काम है। देखें इनका प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन डे तक प्राइम मिनिस्टर था नून लीग का, इलेक्शन कमिश्नर इनकी मर्जी का लगाया गया, मेंबर इनके लगाए हुए, एडमिनिस्ट्रेशन इनके अंडर, और कह रहे हैं धांधली हमने की है। तो न तो मेरे अंपायर थे, ठीक है, अंपायर कौन होता है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर, बिल्कुल दुरुस्त, या मेंबर्स वो इनके थे। अच्छा, दूसरी बात फील्डर्स कौन होते हैं कि धांधली करेंगे ना, फिक्सिंग में भी होता है ना, फील्डर खरीद लो कैश नहीं करेगा आपका। अच्छा, फील्डर एडमिनिस्ट्रेशन होती है वो भी इनके।
तो अब मुझे बताएं कि इन हालात में मैं कैसे धांधली कर सकता हूँ? नहीं, वो जो मैच फिक्सिंग का आपके कुछ पैसे आप दे रहे थे, नहीं, वो देखिए जी, वो क्या था? वो बड़ा गलत बात, उन्होंने गलत बात फैलाई है। अच्छा। मेरे शेड्यूल आप चेक कर लें, तो मैंने यहाँ से जारी किया था अपने इवेंट्स का, उसमें वो शेड्यूल नहीं था। मैंने पहले जलसा किया वहाँ पे, वहाँ पे कुछ खवातीन और कुछ लोग आए, उनके 2 बच्चे शहीद हुए थे। अच्छा। ये रोड गिर गया था नीचे, उसकी वजह से उन्होंने कहा 2 महीने से हमारा रोड फिर खराब है और हमारी कोई और मसला हो सकता है, कल आप आना वहाँ पे। तो मैंने कहा मैं आ जाऊंगा। मैं वहाँ पे गया तो मैंने रोड की हालत देखी, तो मैंने ऐसे ही मेरे जेब पैसे तो मैंने उनको दे दिए कि चलो आर्थिक तौर पे इतना ठीक कर लो। अच्छा। इंसानी हमदर्दी के तहत। अच्छा, अब उधर सारे कैमरे हैं, लोग हैं, अगर मैंने कोई वोट खरीदना भी हो या किसी को, या तो मैंने वोट की बात की हो कि पैसों के बदले वोट दो, या मैंने वोट खरीदना भी हो, तो क्या मैं कैमरों के सामने पीटीवी लाइव कवरेज कर रहा है उसके सामने मैं ही काम करूंगा? तो वो तो इंसानी हमदर्दी के तहत मैंने किया था। उनके 2 बंदे शहीद असल हुए। में जब ये चीज आई ना कि जी आप पैसे दे रहे थे, तो लोगों ने वो पुरानी भी बातें की कि आप एक बार जो है वो बैलेट बॉक्स लेके चले गए थे, वो भी झूठ था। कि वो कहते हैं कि आप ये करते रहते हैं ऐसे। ये झूठ था। देखिए, जब आप देखिए जीपी में इलेक्शन हुआ, हाँ। इन्होंने कहा हमारी हुकूमत बन रही है, नून लीग पीपल्स पार्टी ने, मैंने उस वक्त कहा था कि फारिग हैं दोनों। उसके बाद 15 दिन पहले इलेक्शन से इन्होंने शोर शुरू कर दिया कि धांधली हो रही है। उसके बाद इनका जो हाल हुआ वहाँ पे, यहाँ पे कश्मीर में आप देख लें, पहले उन्होंने कैंपेन शुरू की कि जी हम तो बस हुकूमत बना रहे हैं इधर। उसके बाद 15 दिन पहले उन्होंने शोर शुरू कर दिया हमारे खिलाफ धांधली हो रही है। अब मेरे पास इस मसले का तो हल नहीं है ना कि एक बंदा अगर हारे, देखें अवाम ने मुसलात किया है इनको, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए हैं, दो कारकुन हमारे शहीद हुए हैं पोलिंग डे पे, इनका तो कोई कारकुन जख्मी हुआ न, किसी ने इनके साथ कोई इस तरह के इक़दाम हमारे कारकुनों ने किए। अच्छा, इन्होंने मेरे पे बैन लगाया कि आपका कश्मीर में एंट्री बैन है। इन्होंने मेरे वो तो अंपायर ने लगाया ना, गैर जानिबदार जो अंपायर है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने लगाया ना। देखिए, मेरा अंपायर होता तो क्या मेरे पे बैन लगाता? अंपायर तो गैर जानिबदार होता है जी। ठीक है यार, जानिबदार था ना, तो मेरे पे बैन लगाया ना। मरीम नवाज पे नहीं लगाया, बिलावल पे नहीं लगाया, इनके और मिनिस्टर गए थे उन पे नहीं लगाया। आप मिनिस्टर थे ना, इसलिए आप पे बैन लगा। तो बाकी मिनिस्टर फिर रहे थे इनके साथ, मरियम नवाज साहब तो मिनिस्टर थे उनके साथ, आप चेक कर लें। 4-5 मिनिस्टर। अच्छा, आपने भी तो बैन नहीं माना ना? 4-5 एक्स मिनिस्टर साथ फिर रहे थे, MNAs फिर रहे थे उसके साथ, इस तरह बिलावल के साथ जो है वो फिर रहे थे, सिंध के मिनिस्टर्स। तो ये तो हमने तो किसी पे एतराज भी नहीं किया, हमने तो उधर भी नहीं कहा, यहाँ भी नहीं कहा करो कैंपेन, हमने कहा खुल के मुकाबला करो अवाम में, अवाम ने अपना फैसला सुना दिया। अच्छा, लेकिन आपने तो नहीं माना ना अंपायर का। आप जिस दिन आखिरी दिन आपके कप्तान मुजफ्फराबाद में बॉलिंग कर रहे थे क्रिकेट के टर्म्स में, और फिर नजर आए फील्ड में आप मतलब एक बाउंड्रीज रोक रहे थे दूसरों की। जब मेरा कप्तान बॉलिंग कराएगा तो मैं तो फील्डिंग करूंगा। अंपायर ने आपको कहा था कि आपने ग्राउंड के अंदर नहीं। अंपायर देखिए, अंपायर जानेदार नहीं शायद इसलिए, और मैंने कर ली। मैंने अंपायर से कहा कि तुम मुझे मैच से निकाल दो, जो इकदाम कर लो, मैं कबूल करूंगा। तो मैच हो गया, मैच के बाद अगर वो मुझे निकालना चाहते हैं तो मैं ताबेदार हूं। क्या फायदा, आप तो आपने जनाब अक्सरियत ले ली, सादा अक्सरियत से भी ज्यादा। देखिए जी, मैंने तो कहा कि इलेक्शन कमीशन मुझे अगर बुलाएगा, मेरे पे किसी किस्म का कोई अगर कोई इकदाम करेगा, मैं कबूल करूंगा। तो लेकिन मैं अपने कप्तान को अब बॉलिंग वगैरह करा रहा हूँ आपकी टर्म्स में, तो मैं तो अपने कप्तान को किसी के कहने पर भी अगर वो बॉलिंग कराए तो किसी को अलाउ नहीं कर सकता कि मैं फील्डर खड़ा होना हुआ। मैं तो फील्डिंग करूंगा, फील्डिंग भी करूंगा और हर तरह की फील्डिंग करूंगा, सीने पे भी बॉल रोकूंगा, मतलब मैं माथे से भी रोकूंगा, हर तरह से रोकूंगा बॉल। अच्छा, कयूम नियाजी साहब ओपनिंग बैट्समैन कैसे बन गए? सुने आपके वो मुंतखब आपकी नजर में वो नहीं थे पहले, आपके कोई और नॉमिनेट? नहीं, हमारे कोई नॉमिनेट होते भी नहीं है। देखिए, ये इमरान खान साहब की पार्टी है, उन्होंने फैसला करना होता है, उसमें अवाम की नजर में कुछ लोग नहीं होते। लेकिन आपको पता है इस तरह इमरान खान साहब नुमाइंदा चुनते हैं हमेशा से। महमूद खान को आप देख लें, आप उस्मान बुज़ार साहब को देख लें, इसी तरह खालिद खुर्शीद साहब को आप देख लें, तो उनको भी कोई नाम तो नहीं आ रहा था इस तरह। अच्छा, क्रिकेट की हम बात कर रहे हैं, क्रिकेट में जो रूल बनते हैं सबसे पूछा जाता है, सबकी मुशावरत होती है। इलेक्शन के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आप लाना चाह रहे हैं, चूंकि आप काबीना का हिस्सा हैं, मुतअद्दिद बार आपको ब्रीफिंग दी गई। बाकी जब क्रिकेट खेलने वाले उस चीज पे इत्तेफाक नहीं कर रहे, तो आप वो ग्राउंड क्यों इम्पोज करना चाहते हैं? देखिए, खान साहब कहते हैं कि जब हम मैच खेलते थे पहले तो हमेशा एतराज आता था, हमेशा जो भी हर तरह कहते थे अंपायर मिला हुआ, धांधली हुई, न्यूट्रल अंपायर लाए और आप जिस तरीके से अंपायरिंग हो रही है, पीछे से थर्ड अंपायर भी आ गया, तो अब कोई एतराज नहीं करता। कभी कभी कोई माइन्यूट गलती हो जाए तो हो जाए, वरना गलती की गुंजाइश नहीं है। हर बंदे को अपनी हार माननी पड़ती है। हमारी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में यही हो रहा है। 70 के बाद जो इलेक्शन हारा है उसने एक नारा हमारा धांधली हुई है। हम कहते हैं कि इस चीज से निकलो और एक मेरिट के ऊपर EVM के थ्रू इलेक्शन करो ताकि ये बात ही खत्म हो जाए। अब अमेरिका में इलेक्शन हुए, ट्रंप ने कहा अगर एक बात भी थोड़ी सी निकल आती धांधली की तो कितना बड़ा फसाद मचता नहीं बचा। भी सुना मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे थे कि ये धांधली करने का एक बाकायदा टूल है जिसको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कहा जा रहा है। अब देखें, फजल रहमान को मैं क्या बोलूं, अब अवाम की खिदमत ना करो, अवाम के काम ना करो, अपने हल्के में जमाना जब्त हुई है उसकी, अवाम मुसरत करे, आपको धांधली हुई है, ये तो कोई रीजन ना हुई ना जी।
ये तो कोई रीजन ना हुई। बच गए, बॉल आई है। जी हाँ, ये बातें लगती रहती हैं, इट्स पार्ट ऑफ गेम। तो बात यह है कि मौलाना फजल रहमान जो बातें कर रहा है, जिस हवाले से बातें कर रहा है, देखें ईवीएम मशीन पूरी दुनिया के अंदर होती हैं और ईवीएम मशीन के अंदर गुंजाइश नहीं है धांधली करने की। हम इसलिए चाहते हैं कि हम ऐसा निजाम पाकिस्तान में ले आए ताकि हर एक के लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। अभी आपने कहा कि कप्तान की मर्जी, जिस खिलाड़ी को खिलाएं न खिलाएं। आपकी एक खिलाड़ी इधर थी, फिर उसको लाहौर कलंदर में भेज दिया गया। लाहौर कलंदर में जो है वो खेलती रही, वो पैड बांध कर बैट ले आती थी, ठीक है, फिर लाहौर कलंदर से भी निकाल दिया। इस्लामाबाद वैसे डिसयूनाइटेड है, अब क्या डिसयूनाइटेड में फिर लाएंगे उनको? देखिए बात यह है कि जो टीम का कैप्टन होता है ना, जी जी, उसको पता होता है कि कौन से खिलाड़ी को किस जगह खिलाना है और कौन से खिलाड़ी की परफॉर्मेंस आगे नजर आती है कि वो अच्छी है बुरी है। अब उसकी बुनियाद पर अगर वो बैटिंग ऑर्डर चेंज करते हैं, फील्डिंग प्लेसमेंट चेंज करते हैं या बॉलिंग ऑर्डर चेंज करते हैं, तो ये उनका एक अपना प्रोरोगेटिव है। क्रिकेट आप खेल रहे हैं, बर्दाश्त है, तहम्मुल है, ये असेंबली में, ये सियासत में, ये पार्लियामान में ये बर्दाश्त क्यों नहीं नजर आती? देखिए जी, इमरान खान साहब ने जब हल्फ लिया, पहले दिन स्पीच नहीं करनी थी इन्होंने और कहा धांधली की है, एक वो ड्रामा। दूसरा उन्होंने कहा कि जी ये नायल है, निकम्मे, और नायल निकम्मा तो 5 साल बाद एवेल्युएट करोगे ना। हम जब 5 साल हुकूमत गुजार लेंगे फिर आप एवेल्युएट करें कि हमें मुल्क कहाँ मिला था और हमने मुल्क को कहाँ छोड़ा। पहले दिन स्पीच नहीं करनी थी, तो ये बेसिकली इन्होंने ही प्रॉब्लम बनाया हुआ है, हमारी तरफ से नहीं था। आप देखो, शहबाज शरीफ तो कहते हैं आइए बैठ के बात करते हैं मईशत पे, हम मिसाल शहबाज से क्या बात है, 27 रुपए उसके अकाउंट में आ गया। वो कहता है मेरा कोई कारोबार भी नहीं है, 27 रुपए उसने लूट मार की हुई है, ये तो कम है। अदालतों ने डिसाइड करना है, अदालतों ने डिसाइड तो कर रही है, हम भी अपना नैरेटिव देंगे ना। आप ज़ल्मी नैब के पास भेज देते हैं हर किसी को, वहां से तो अदालतें क्लियर कर रही हैं। हम अपना नैरेटिव तो देंगे ना। देखिए अदालत का फैसला हमें कबूल है, बट अपनी कौम को हमने भी अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू देना है। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि इन्होंने इन 100 ऑफ बिलियंस करप्शन की है, लूटा है पैसा, और बहुत से भी साबित तो हो ना, साबित भी हुई है, जमानतें हो गई। ये हमारा जो थोड़ी सी हमारी, मैं समझता हूँ कि हमारे जो रिफॉर्म्स हमें करने चाहिए करप्शन के ऊपर, जो हमारा अकाउंटेबिलिटी है उसमें रिफॉर्म्स होने चाहिए। चले, पार्लियामेंट है, करना चाहिए, रिफॉर्म्स होनी चाहिए। नाज़रीन, अली अमीन गंडापुर साहब फेडरल मिनिस्टर बात कर रहे थे। क्रिकेट और सियासत पे हमने बात की, ब्रेक लेते हैं। नाज़रीन, अरकान पार्लियामेंट का ये क्रिकेट मैच भी जारी है और हमारा प्रोग्राम भी जारी है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुर्तजा महमूद साहब, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, ये रुकन कौमी असेंबली हैं और प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कमेटी के मेंबर हैं, प्रिविलेज कमेटी के मेंबर हैं, स्टैंडिंग कमेटीज की बात कर रहा हूँ। जरा हम क्रिकेट की बात भी करेंगे, लेकिन बेसिकली जितनी हमारी सियासत फंसी हुई है, और मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि जिस स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा इस ग्राउंड में किया जा रहा है, अंपायर की बात मानी जा रही है, वो उंगली उठाता है, जो आउट हुआ है, जुल्फी बुखारी साहब अभी आउट हुए, बाहर आ गए, ये रूल्स पॉलिटिक्स में क्यों नहीं है? क्यों जी, क्या कहेंगे आप? जी थैंक यू। मेरे ख्याल में तो पॉलिटिक्स में होने चाहिए, जिस तरह आज हम खेल रहे हैं, पार्लियामेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उस तरह हमें सबको पाकिस्तान के लिए इकट्ठे मिलकर काम करना चाहिए। पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा सबको साथ लेके सियासत की है, तो मैं तो खुद इसका हामी हूँ। 50 ओवर का मैच, अगर टीम आउट नहीं होती तो 50 ओवर पूरे खेलते हैं। 5 साल का टेन्योर मिला, इलेक्शन में यही लिखा हुआ है रूल्स में। तो अब आपके चेयरमैन कहते हैं कि नहीं जी, उधर तहरीक अदम एतमाद लाई जाए, इधर लाई जाए, इनको क्यों पहले गिराना चाह रहे हैं आप? देखें जी, तो हमारा सियासी हक है, पार्लियामेंट के हवाले से अगर हम कुछ करना चाहें, हुकूमत की परफॉर्मेंस जो है वो आपके सामने, हुकूमत परफॉर्म नहीं कर सकी। आज महंगाई देखें, बिजली की आप प्राइसेस देखें, पेट्रोल की प्राइसेस देखें, जो गरीब आदमी है वो बहुत तंग है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनकी नुमाइंदगी कर रही है पार्लियामेंट में, और आप देखें जिस तरह चेयरमैन साहब ने मीडिया में भी कहा, तो वो उनकी जबान बोल रहे हैं। अच्छा, आपके वालिद साहब साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद साहब, वो पीपल्स पार्टी के, ही इज वन ऑफ द पिलर्स। तो जो ये पंजाब में बार बार बिलावल कहते हैं कि जी वो अदम एतमाद हम ले आए, नून लीग आगे है, तो किस वजह से, क्यों इतना एतमाद है? किसी ने लॉयल्टीज का जो है वो यकीन दिलाया है, क्या है? देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ट्रू डेमोक्रेटिक पार्टी है, वो आपको पता है, हम इशारे विशारों पे नहीं सियासत करते। तो वैक्यूम क्रिएट हुआ है पंजाब में। आप देखें जो पंजाब गवर्नमेंट है वो उस तरह परफॉर्म नहीं कर पा रही, तो पीपल्स पार्टी वो देख रही है, नून लीग जो है उसको साथ मिला के और बाकी पार्टीज को मिला के अगर हम अदम एतमाद ला सकते हैं तो हमें लेके आना चाहिए। डेमोक्रेटिकली अगर हम गवर्नमेंट गिरा सकते तो गिरानी चाहिए। नहीं, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, एज अ मैटर ऑफ प्रिंसिपल सही है, लेकिन व्हेन इट कम्स टू द नंबर्स,
تو ابھی جو بورڈ پہ دیکھیں نا یہ اسکور کارڈ ہے, نمبر نظر آ رہا ہے, جو اسکور کارڈ نظر آ رہا ہے اس میں تو یو آر شارٹ آف نمبرز. نہیں, اگر آپ نمبرز دیکھیں, آپ نون لیگ کے نمبرز ملائیں, پیپلز پارٹی کے ملائیں, کاف لیگ سے بات کی جا سکتی ہے, پی ٹی آئی میں کافی ناراض لوگ بھی ہیں, اراکین ہیں, ان کے ساتھ بھی بات کی جا سکتی ہے. جن ناراض لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں یقیناً وہ جہانگیر خان ترین صاحب کا گروپ ہے, ہیں کوئی ان روڈز بنی ہیں؟ دیکھیں رابطوں میں تو ہوں گے, رابطوں میں ہیں بھی صحیح, لیکن میرے خیال میں جب کوئی ایک اپرچونٹی نظر آئے گی تو اس چھتری کے نیچے سارے اکٹھے ہوں گے. ابھی تو وہ چھتری نہیں ہے, چیئرمین صاحب وہ چھتری دینا چاہ رہے ہیں. اگر نون لیگ راضی ہوتی ہے جس طرح انہوں نے ٹائم لیا ہے تو میرے خیال میں ایک اپرچونٹی بن سکتی ہے. یہ بھی پیپلز پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں, قاہرہ صاحب کہہ رہے تھے کہ 20-25 پی ٹی آئی کے لوگ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. تو یہ وہی جہانگیر خان ترین گروپ ہے یا جو سرائکی صوبہ محاذ ایک گروپ بنا تھا جنوبی پنجاب صوبہ محاذ, یہ وہ لوگ ہیں؟ کون سے لوگ ہیں یہ؟ دیکھیں جی, جہاں تک سرائکی صوبے کی بات ہے, ایک محاذ بنایا گیا تھا جس کی چھتری کے نیچے سارے سیاستدان جو الیکٹیبلز تھے وہ اکٹھے ہوئے, انہوں نے عوام سے وعدہ کیا کہ ہم صوبہ دیں گے, لیکن انفارچونیٹلی وہ ڈیلیور نہیں کر سکے. اب وہ عوام کے سامنے عوام کا سامنا بھی نہیں کرتے. تو بہت سارے لوگ ہیں جو تنگ ہیں, اور عوام جو سیاستدان ہوتا ہے وہ عوام میں پاپولیرٹی دیکھتے ہیں جماعت کی. آج پاپولیرٹی مہنگائی کی وجہ سے اور جس طرح بجلی کے ریٹس ہیں, آج کل جو پیٹرول کی پرائسز ہیں, اس سے عوام تنگ ہے. لیکن جنوبی پنجاب صوبے کا سیکریٹریٹ تو وہ بنا دیا, جابز وہ علیحدہ کر رہے ہیں, یہ تو کبھی پیش رفت نہیں. دیکھیں ہمارے بہت مسئلے ہیں جنوبی پنجاب کے. اگر آپ ہمارا پبلک سروس کمیشن دیکھیں, ہمارے جب جنوبی پنجاب کے لوگ, جب میں اپنی بیوروکریسی میں دیکھتا ہوں یا میں باقی جو سول سروسز ہیں ادھر دیکھتا ہوں, مجھے نظر نہیں آتے, کیونکہ ہم لوگ لاہور کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لاہور میں بہتر سکولز ہیں, لاہور میں کالجز ہیں, وہ بچے بہتر تیاری کر کے لاتے ہیں. ہمارے جو سکولز ہیں ان کی وہ سٹینڈرڈ نہیں ہے, تو ہمارے بچوں کے لیے ایک بڑا ڈس ایڈوانٹیج, اور ہم اتنے سالوں سے ہم اسے سفر کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں صوبہ ہماری بہت سخت ضرورت ہے. جو ہمارے فنڈز ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ ہونے چاہیے آبادی کے لحاظ سے. ابھی اپر پنجاب میں زیادہ خرچ ہوتے ہیں, تو یہ سیکریٹریٹ سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک جو ہمارے فنڈامنٹل جو ایشوز ہیں وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوتے. ناظرین, سید مرتضی محمود آپ کی بات سن رہے تھے. اس وقت امجد خان نیازی صاحب یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں, پارلیمنٹرین ہیں, پارلیمنٹرین کی اب فیلڈنگ آئی ہوئی ہے. ذرا میں ان سے ضرور بات کرتا ہوں کہ جب کرکٹ آتی ہے تو رولز بات ہوتی ہے, رولز ٹھیک ہے, وہ رولز کو بریک کرتا. تو بات آپ کی باتیں بالکل سچ ہیں کہ گیمز کے اندر رولز ہیں, تو پالیٹکس میں بھی اسی طرح سپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے جیتنے والے کو بھی یقین ہونا چاہیے کہ میں جیتا ہوا ہوں, اور ہارنے والے کو بھی یقین ہونا چاہیے. اس لیے تو آج عمران خان صاحب اور گورنمنٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آئیں الیکشن ریفارمز کی طرف چلتے ہیں, تاکہ یہ جو ہار اور جیت کا جو تصور ہے یہ یقینی ہو. یہ بات میں نے بہت سارے اپوزیشن کے پارلیمنٹرین کے سامنے رکھی کہ جی وہ بلا رہے ہیں آپ جائیں. ایک جواب آتا ہے, اور وہ جواب یہ ہوتا ہے کہ جی اعتماد کی کمی ہے, حکومت پہلے اپنا اعتماد بحال کرے. پراج صاحب, اصل بات ہے کہ بات آ جاتی ہے میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو. یہ بدقسمتی ہے. ویسے تو ہمیں ایز اے پولیٹیشین, پالیٹکس کا مطلب کیا ہے کہ آپ نے ڈی میرٹس کے خلاف جانا ہے اور میرٹس کو پروموٹ کرنا ہے. لیکن انفارچونیٹلی جب اپنے لیے کچھ اصول اور ہوتے ہیں, دوسروں کے لیے کچھ کبھی کبھی اور بنا لیے جاتے ہیں, تو جس کی وجہ سے دیکھیں گورنمنٹ نے بارہا یہ کہا بھی کہ آئیں بیٹھیں. اسی طرح آپ کو اگر یاد ہوگا تو جو بجٹ سیشن کے آخری اختتامی لمحات تھے اور پرائم منسٹر پاکستان نے تقریر کی, اور بڑے انہوں نے ایک کھلے دل کے ساتھ یہ آفر کی اپوزیشن کو اور ریکویسٹ کی. دیکھیں آپ نے بھی آپ کی سیاسی اچھی بات ہے, چور چور ڈاکو ڈاکو نہیں کہا تھا. اچھا بات سے اچھی بات ہے, میں تعریف کر رہا ہوں. 22 سال کی 23 سال کی جو سٹرگل ہے خان صاحب کی, اس میں کبھی انہوں نے ریکویسٹ نہیں کی. فرسٹ ٹائم انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ آئیں, اگر آپ کو میرے ساتھ اختلاف ہیں, بسائڈ آل تھنگس ہم بیٹھ جاتے ہیں. وہ ایشوز جو ریزالو ہو سکتے ہیں, جیسے کرپشن ہے, جیسے انسٹیٹیوشنز کو بہتر بنانا ہے, جیسے اکانومی کو اوپر لے کے جانا ہے, جیسے آپ کی آج آپ دیکھیں, آپ پروگرام بھی شاید کہہ رہے ہو کہ آج جو افغانستان کے اندر جو مسائل ہیں اور پھر اس کا جو سپل اوور ہے وہ پاکستان پہ کیا ہوگا, اور اس پہ مطلب آئیں بیٹھیں. دیکھیں وہ ایشوز جو ریزالو ہو سکتے ہیں, پرسنالٹی سے باہر آ کے, ایگو
اور پالیٹکس میں سمجھتا ہوں کہ اچھائی کا نام ہے جسے آپ برائی بنا کے پیش کیا اچھی آپ نے بات کی ناظرین کے آئیں بیٹھیں، لیکن اعتماد کی جو میں بات کر رہا تھا، مثلا نیب ترامیم کے حوالے سے اپوزیشن نے تجاویز دی، حکومت کا ہر بندہ لہرانے لگ گیا کہ یہ تو این آر او مانگ رہے تھے. کم از کم اگر کوئی تجویز دیتا ہے تو اس کا احترام تو کیا جانا چاہیے. ناظرین بریک لیتے ہیں یہاں پر. ویلکم بیک ناظرین. کرکٹ جاری ہے، میچ ابھی جاری ہے، اور اس وقت پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما، پی ٹی آئی کا بڑا نام، کور کمیٹی کے رکن، وزیر اعظم عمران خان کے بہت قریبی ساتھی زلفی بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ. اس سے پہلے کہ میں سیاست کی آج کی بات کروں، میں تاریخ کا اسٹوڈنٹ ہوں. شیر شاہ سوری نے یہ جی ٹی روڈ بنوایا تھا. وہ سنیں اب نیب یا ایف آئی اے اس کے خلاف بھی کیس کر رہی ہے، کیونکہ یہ جہاں سے روٹ گزرا جی ٹی روڈ، وہاں آپ کی زمینیں آئی ہوئی ہیں. دیکھیں وہ بس ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ تھا، لیکن الحمدللہ اس میں سے میں کلیئر آیا ہوں. میں نے پہلے دن سے ایک ہی موقع رکھا تھا کہ نہ میری کوئی امیڈیٹ فیملی کی 1 انچ بھی زمین نہیں ہے رنگ روڈ پہ. تو یہ جتنا چاہے 2 سال لگا لیں، 10 سال لگا لیں، 20 سال لگا لیں، 400 سال لگا لیں، بات وہی نکلے گی آخر میں. ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب، آپ کے ساتھ ان کی رشتہ داری بھی ہے اور وہ پچھلی گورنمنٹ میں ایک اچھی پوزیشن پہ بھی رہے. ان کا بڑا بتایا گیا کہ ان کی زمینیں آ گئی ہیں اور انہوں نے انفلوئنس کیا. جو الٹیمیٹ انکوائری رپورٹ آئی اس میں تو وہ کلیئر ہے. یہ آپ کی اپنی حکومت میں کیا ہو رہا ہے؟ جی بالکل، جو آخری رپورٹ آئی تھی اس میں وہ تھے نہیں، اور میرا نہیں خیال ان کا بنتا بھی تھا. ان کی کچھ 200 سال پرانی زمین ہے، نہ وہ کوئی سوسائٹی بنا رہے ہیں نہ کچھ کر رہے ہیں. اور انکوائری میں بھی وہ بھی کلیئر آ گئے جس پہ میرے پہ الزام لگا تھا. تو میں تو کلیئر آیا ہوں، وہ بھی کلیئر آ گئے. ظاہر ہے وہ آپ کے ماموں ہیں، لیکن جو میں بنیادی بات کر رہا ہوں کہ خواہ لوگوں کو امپلیکیٹ کر لیا جاتا ہے، پھر میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، اور الٹیمیٹلی جیسے اس انکوائری میں وہ کلیئر ہو گئے. اب ظاہر ہے اس سے زیادہ ان کے نیک نامی پہ اور کیا بات آئے گی کہ مخالفین کی حکومت ہے اور اس میں کلیئر ہو گئے. جو جس بندے کی کوئی غلطی اگر ہوئی بھی ہو، مجھے نہیں پتا کس کی ہے کس کی نہیں ہے، جس کی بھی ہے اس کو پبلک کے سامنے ڈالیں، جس کی نہیں ہے اس کو کلین چٹ دیں جیسے دی گئی. تو لیکن جو بھی کنفیوژن ہے لوگوں کے دماغوں میں، وہ سامنے آ کے بتائیں کہ یہ غلط تھا، یہ صحیح ہے، یہ ہونا تھا، یہ ہوا تھا، یہ ہونے والا تھا، اب یہ ہو رہا ہے. یہ کلیئرٹی دینے سکتے. ویسے جس زور شور سے رنگ روڈ میں آپ کو گھسیٹا گیا یا ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب کو گھسیٹا گیا، اس زور شور سے ابھی کہا نہیں جاتا. آپ کے اپنے کیبنٹ میں بیٹھنے والے کولیگ تھے کچھ یا دوسرے لوگ تھے، اس زور شور سے آگے بتائیں نا کہ آپ بھی کلیئر ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی کلیئر ہیں. آئی تھنک وہ دیکھیں، میرا نام ایک اسپیکولیشن پہ کئی جگہ پہ نہیں آیا تھا سوائے کمشنر پنڈی کی رپورٹ. جی بالکل. اور اس رپورٹ پہ جو دوسرے دو جو آفیسرز تھے، جن کی 1-2 کی تو اچھی ریپوٹیشن تھی بہت، انہیں تو ڈسینٹنگ نوٹ دے دیا تھا. تو جو ایک سینٹنس تھی وہ کمشنر پنڈی نے دیا تھا، ان کے اوپر میں نے ایک ڈیفیمیشن نوٹس دیا ہوا ہے کورٹ میں. تو وہ کورٹ میں آ کے ثابت کریں کہ جی توقیر شاہ صاحب نے مجھے کیسے انفلوئنس کیا اور میں نے ایکس کمشنر کو کیسے انفلوئنس ہوئے. اب وہ عدالت کے سامنے، پریس کے سامنے، وکیلوں کے سامنے آ کے اپنی پیشن گوئی کریں نا جی. ہم انتظار. یہ وہی صاحب ہے نا جو کمشنر پنڈی جو رپورٹ لکھی، جو ادھر ڈسکا میں تھے، گجرانوالہ کے کمشنر تھے. ایک ملک کے آئینی ادارے انہیں مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا. آپ ہی حکومت نے پنڈی میں لگا دیا اور وہ پھر شروع ہو گئے. دیکھیں میں تو اس پہ اتنا کامنٹ نہیں کر سکتا جی، لیکن وہ اتنی کوئی اچھی ریپوٹیشن ہولڈ نہیں کرتے جہاں تک مجھے پتا ہے جی. آپ کرکٹ ابھی کھیلیے، بڑے سکور کیے، میں دیکھ رہا تھا آپ کو. جس سپرٹ جو کرکٹ میں سپرٹ نظر آتی ہے ہماری سیاست میں، وہ سپرٹ کیوں نہیں نظر آتی؟ مثلا یہاں غلط LBW دے دیا جاتا ہے پالیٹکس میں. کوئی مطلب وائڈ بال جا رہی ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ نہیں یہ ٹھیک ہے، جو ہے وہ اس کو بال کاؤنٹ کر لیا جاتا ہے. یہ ہماری سیاست میں انوملیز ہیں، یہ کیوں نہیں دور ہوتی؟ تو جب کرکٹ میں بھی اپنے امپائرز ہوتے ہیں تو اپنے لوگوں کو بھی کبھی کبھی غلط LBW مل جاتے ہیں. اس لیے ہم 3rd امپائر خان صاحب نے شروع کیا تھا کہ دنیا میں 3rd امپائرز ہیں. تو ان چیزوں میں بھی جو ہمارے بڑے بڑے ادارے ہیں اس میں بھی 3rd امپائر جیسے نان پریجڈسڈ، بالکل انڈیپینڈنٹ، کریڈیبل لوگ ہونے چاہیے جس کے اوپر کسی کا انفلوئنس نہیں ہونا چاہیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک واحد ایک حکومت ہے. اپنی جگہ ذاتی طور پہ وہ میں چھوڑ دوں اپنی ذات کو،
لیکن اگر آپ دیکھیں اوور آل ایک حکومت کو یا کبھی آپ ایک وزیر اعظم کو دیکھتے ہیں, پرائم منسٹر صاحب کو, آپ کہتے ہیں کہ جی یہ اس کا قریب ہی ہے, لیکن انہیں کسی پہ بھی جس پہ بھی کوئی الزام آئے یا کوئی اسکینڈل کے اندر وہ آئیں تو ہم نے, چاہے میں ہوں, علیم خان صاحب ہوں, سبطین صاحب ہوں, کوئی بھی ہو, ان نے ایک پریزیڈنٹ سیٹ کی ہے, ایک مثال سیٹ کی ہے کہ ریزائن کر کے اپنے آپ کو کلیئر کر کے واپس آئیں. نہیں, آپ کو تو ویسے امپلیکیٹ کیا گیا. باقی جن لوگوں پہ سیریس ایلیگیشن ہیں وہ بے شک وہ فیلڈنگ والی ٹیم میں ہو یا بیٹنگ والی ٹیم میں ہو. آج کل آپ کی بیٹنگ ہے, آپ حکومت میں ہیں, اپوزیشن بیچاری فیلڈنگ کر رہی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کے لوگوں پہ بھی الزامات لگ جاتے ہیں, عدالتوں میں ثبوت نہیں آتے. میں تو اوورآل جو ایک پولیٹیکل ایٹماسفیئر ہے پاکستان کا, جو سیاست ہے, میں اس کی بات کر رہا ہوں. لیکن سر پھر ایک فیئرنیس آپ کو نظر آتی ہے نا کہ ان کے لوگوں پہ اگر جائز کیسز ہیں تو وہ بھی نظر آ رہے ہیں, ہمارے اپنے اوپر اگر جائز کیسز ہیں تو وہ بھی نظر آ رہے ہیں. اب میرا بھی کام ہے کہ میں اگر میرے پہ کوئی کیس ہوتا, خدا نخواستہ, تو میرا کام ہے کہ میں عدالت میں جاؤں. میں وزیر تھا اور میرے پہ ECL کا کیس تھا, اور ECL آتا ہے کیبنٹ کے نیچے, لیکن ایک دفعہ میں کیبنٹ پہ بھی نہیں گیا کہ مجھے ECL سے نکالے, میں اوورسیز منسٹر تھا, تو میں ہائی کورٹ میں جا کے اپنے آپ کو وہاں سے میں نے کیس جیتا ہے, کبھی PM کے پاس نہیں گیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک میرٹ ہے اس گورنمنٹ کا. آپ پہ الزام لگا, آپ نے ریزائن کیا, آپ عدالتوں میں گئے, آپ کلیئر ہو گئے, واپس کابینہ میں کب آ رہے ہیں؟ دیکھیں PM کیپٹن ہے جی, وہ اپنی ٹیم خود سلیکٹ کرتے ہیں جب وہ سمجھیں کہ میری یہاں ضرورت ہے یا کہیں اور ضرورت ہے تو وہ یا اس کے میں یوں مطابق. کہوں کہ آپ کے بغیر وزیر اعظم صاحب کا کام کیسے چل رہا ہے؟ میرے لیے تو حیرانی ہے, کیونکہ یو آر ٹو کلوز ٹو پرائم منسٹر ان ڈیسیژن میکنگ پروسیس. نہیں, کام الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت اچھا چل رہا ہے. پرائم منسٹر ایک لیڈر ہے, وہ صرف ایک بندے پہ ریلائی نہیں کرتے, وہ بندے بناتے ہیں جس پہ وہ ہاتھ رکھے وہ استعمال کہ وہ شائن کرتا ہے. تو وہ ایک لیڈر کا کمال ہوتا ہے. تو خان صاحب کو اس چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. ہمارے پاس بڑے ٹیلنٹڈ اور زبردست لوگ ہیں PTI کے اندر, میرے سے کئی زیادہ ذہین, تو انشاءاللہ وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. آپ اوورسیز منسٹر تھے یہاں پر, بیرون ملک پاکستانی اس وقت جو نیشنل انکم ہے سب سے زیادہ کنٹریبیوشن ریمیٹنسز کی ہے, اراؤنڈ $30 بلین تک پہنچ چکی ہے. ان کے رائٹس ہیں, ان کو خواری ہوتی ہے, ان کے پرابلمز ہیں. آپ بڑی اچھی ایفرٹ کر رہے تھے, جب آپ کابینہ سے باہر نکلے تو ایفرٹس لگتے اب کمزور ہو گئی, ویک ہو گئی. یعنی الیکشن لاز میں رائٹ ٹو ووٹ, اگر وہ پیسے دیں ٹھیک ہے, لیکن ان کو ووٹ کا حق نہیں ہے. نہیں, ووٹ کا حق ہوگا ضرور, اس کو PM صاحب خود لیڈ کر رہے ہیں. ابھی الیکٹرانک مشینز آئی ہیں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہر اوورسیز پاکستانی 10 ملین کی ہماری آبادی ہے اوورسیز کی, وہ ان سب کو ووٹ کا حق ملے گا. اور صرف وہ نہیں, انشاءاللہ ایک فائل بھی ہم نے ریزائن کرنے سے پہلے میں نے موو کی ہوئی تھی کہ کئی اور سہولتیں ان کو ملنی چاہیے یہاں. مثلاً جب ان کو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں ان کے ساتھ پوائنٹ سسٹم ہونا چاہیے. اس پوائنٹ سسٹم کے اندر فری ٹکٹس, PIA کا, ویٹ الاؤنسز, ہوٹلز میں ڈسکاؤنٹس, گاڑیوں میں ڈسکاؤنٹس, ایسی چیزیں کہ ان کو کہ آپ ہنڈی حوالہ کو توڑ کے ان کو بینیفٹ دیں. تو اس میں سارے بینکس بھی انوالو تھے. تو انشاءاللہ میں انگلینڈ گیا ہوا تھا 2 ہفتوں کے لیے, ابھی واپس آئی ہوں, تو میں شوکت ترین صاحب کو ریکویسٹ کروں گا کہ وہ فائل موو کریں کہ اوورسیز کو ریمیٹنسز کے لیے زیادہ سہولتیں ملیں. ان کے اور بھی پرابلم ہوتے ہیں, ان کے پراپرٹیز کے پرابلمز ہیں, وہ ادھر پیسے انویسٹ کرتے ہیں. اکثر دیکھا گیا رشتہ دار پیسے لے لیتے ہیں, واپس نہیں کرتے. جب وہ واپس آتے ہیں تو دھکے کھا رہے ہوتے ہیں, ان کے خلاف فیک کیسز بنائے جاتے ہیں, ان کو جیل بھیجا جاتا ہے. میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں, بڑا پرابلم ہے, ہیوج پرابلم ہے یہ. دیکھیں, پراپرٹی کا بہت سب سے بڑا اہم پرابلم ہے, اسپیشلی جو باہر رہتے ہیں, یہاں انویسٹ کرتے ہیں پلاٹ میں یا گھر میں خریدتے ہیں انویسٹمنٹ کے طور پہ. ان کا شوق ہوتا ہے کہ پیسے جمع کر کے پاکستان میں خریدیں, اور پھر یہاں یا تو ان کے اپنے رشتہ دار یا کوئی اور قبضہ کر لیتا ہے. تو دیکھیں, یہ تبھی ٹھیک ہوگا 2 طریقے ہیں. ایک آپ کا جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, چاہے RDO اور CDO وغیرہ, وہ LDO, وہ ٹھیک ہو, وہ صحیح طریقے سے. دیکھیں, آپ کو سب کو پتہ ہے کہ کتنی کرپشن ہوتی ہے ان ڈیولپمنٹ اپارٹمنٹ سے, ابھی سے نہیں, بہت پہلے سے. ان کو ڈیجیٹلائز کریں, ان کو آگے لے کے آئیں, کہ جیسے کہ انگلینڈ میں آپ آن لائن اپنی ساری اپلیکیشن کرتے ہیں. کوئی آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ کوئی بندہ آ رہا ہے آپ سے پیسے لے رہا ہے کہ مونٹی بڑی ہے, چھوٹی ہے, فلانا ٹمکانا. تو وہ آپ وہ کریں, تو ان کو پروٹیکٹ کریں. دوسرا, آپ کا جو جوڈیشل ریویو ریفارمز ہیں, ہٹنے سے پہلے ہمارے ہم نے ایک اوورسیز فاسٹ ٹریک
कोर्ट बनाया हुआ है लैंड डिस्प्यूट्स का, जो इस्लामाबाद फेडरल की लैंड डिस्प्यूट्स ओवरसीज के लिए हल करें, वो भी अभी चेस करना है। वो बिल्कुल फाइनल स्टेजेस पे लॉ मिनिस्टर के पास है, वो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द हम चेस करके आपके सामने अगले 1-2 हफ्तों में ले आएंगे। बहुत शुक्रिया। सैयद जुल्फी बुखारी साहब हमारे साथ बात कर रहे थे। नाजरीन, क्रिकेट पाकिस्तान में बहुत देखी जाती है, हाउस होल्ड इंटरेस्ट है, और इसी तरह से सियासत भी पाकिस्तान में शुरू से ही हाउस होल्ड इंटरेस्ट तक है। अगर क्रिकेट में कुछ रूल्स हैं, क्रिकेट में अगर रूल्स की पाबंदी की जाती है, तो आजकल पाकिस्तान की सियासत में ना कोई रवायात का एहतराम है, ना कोई सियासी जो पाबंदियां हैं, या पाबंदियां ना कहूं बल्कि जो सियासी एक तरह का अंडरस्टैंडिंग होती है वो नहीं है। अगर क्रिकेट में बाउंड्रीज हैं तो सियासत में भी बाउंड्रीज होनी चाहिए। अगर क्रिकेट में रूल्स एंड रेगुलेशंस का ख्याल रखा जाता है तो सियासत में कम अज कम सियासत के भी कुछ असूल होते हैं। आइन जो है वो बाउंड्री है, आइन के अंदर रहते हुए अगर हम एक्ट करें, वो हुकूमत हो वो अपोजिशन हो, तो मेरा ख्याल है फिर झगड़ों की शिकायत की गुंजाइश नहीं रहती। इसलिए जब हम क्रिकेट देखते हैं, क्रिकेट पे हम चेयर करते हैं, तो सियासत में भी हमें कम अज कम रवायात और असूलों की पासदारी जरूर करना चाहिए। अपने मेजबान शौकत पराचा को आज इस खुसूसी एपिसोड ऑफ रूबरू से इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।